वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे और यहाँ आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आवाम के लिए बड़े रिलीफ का ऐलान करते हुए पेट्रोल की कीमत में 74 रुपये और हाई स्पीड डीजल की कीमत में 67 रुपये फी लीटर कमी का ऐलान कर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पेट्रोल फी लीटर कीमत 373 रुपये से कम होकर 299 रुपये, जबकि डीजल की कीमत 338 रुपये से कम होकर 311 रुपये फी लीटर हो जाएगी। अपने बयान में शहबाज शरीफ ने कहा कि खत्ते में मौशी सूरत हाल में बेहतरी और आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी का पूरा फायदा फौरी तौर पर आवाम को मुंतकिल किया जा रहा है। कौम से किया गया वादा पूरा करने जा रहे हैं और आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हुकूमत को आवाम की मुश्किलात का मुकम्मल एहसास है और मुश्किल हालात में सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा करने पर आवाम के शुक्रगुजार हैं। आज सारी दुनिया में पाकिस्तान का नाम इज़्ज़त व वक़ार से गूंज रहा है। दुनिया के हर खत्ते में पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में इज़हार ख़याल करते हुए कहना था कि आज से 3 महीने पहले जंग छिड़ने पर तेल की कीमतों को आग लग गई, लेकिन जंगबंदी के बाद अब तेल की कीमतें तेज़ी से नीचे आ रही हैं और मज़ीद कमी आएगी। जंगबंदी से अब खत्ते में मौशी खुशहाली आएगी। अब वो स्याह रात ख़त्म होने को है। इस वक्त हमारे वसाइल महदूद थे। शहबाज शरीफ का मज़ीद कहना था कि कौमी वहदत के लिए हम एक हैं और एक ही रहेंगे। इस कामयाबी में सबसे ज़्यादा कलीदी किरदार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अदा किया। मुज़ाकरात के दौरान किसी किस्म की कोई रुकावट पेश नहीं आई। मुज़ाकरात के दूसरे मरहले को 60 रोज़ के अंदर मुकम्मल करना है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार की सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू बोले, मुहर्रम उल हराम के बायस दूसरे मरहले के मुज़ाकरात ताख़ीर का शिकार हुए। जुलाई के पहले हफ्ते में शहीद आयतुल्लाह ख़ामनाई की तदफीन मुतवक्के है। इसहाक़ डार का कहना था कि ईरानी सदर की जानिब से मुआहदे पर दस्तखत के बाद स्विट्ज़रलैंड जाने की ज़रूरत बाकी नहीं रही, इसीलिए पाकिस्तानी टीमों को वापस बुला लिया गया है। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने अवाम को रिलीफ देने का इंदिया देते हुए कहा कि हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में नुमायां कमी कर रही है और कीमतों में 59 रुपये तक कमी मुतवक्किल। कौमी असम्बली ने ईरान अमरीका अमन डील पर तहनीती करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंसूख कर ली है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने करारदाद ऐवान में पेश की। करारदाद में ऐवान ने ईरान अमरीका मुज़ाकरात कामयाब होने पर इत्मीनान का इज़हार किया। वज़ीर-ए-आज़म, डेप्यूटी वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल समेत पूरी टीम को खराज तहसीन पेश किया। करारदाद के मतन के मुताबिक पाकिस्तान की सिफारतकारी ने मुल्क को आलमी सतह पर काबिल एतमाद गैर जानिबदार सालिस के तौर पर मनवाया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान के अमन पसंद, मुस्बत और तामीरी आलमी किरदार को सराहा गया। मुतफ़िक़ा करारदाद में आलमी अमन, इलाकाई इस्तेहकाम, मुज़ाकरात, मसालियाती सिफारतकारी के फ़रोग़ की ज़रूरत पर जोर दिया गया। तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक बर्जन स्टॉक में अमरीका ईरान मुज़ाकरात नहीं होंगे। स्विस वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक इसराइली फ़ौज के लबनान पर हमले मुज़ाकरात मुलतवी करने का बाइस बने। लबनानी हुदूद में इसराइली हमले मफाहमती यादाश्त की खुली खिलाफ वर्जी करार। अमरीका और आलमी सालसों को फैसले से आगाह कर दिया गया। दूसरी जानिब वाइट हाउस हुकाम का बताना है कि ईरान अमरीका मफाहमती यादाश्त पर अमल दरामद से मुतालिक इब्तदाई मुज़ाकरात के लिए JD Vance स्विट्ज़रलैंड रवाना नहीं होंगे। तकनीकी मुज़ाकरात जल्द शुरू करने के मुंतज़िर हैं। ईरान मुआहदे पर मुज़ाकरात के लिए अमरीकी नायब सदर की स्विट्ज़रलैंड रवानगी आज मुतवक्की थी। इसराइल अमन मुआहदे का दुश्मन बन गया। जंगबंदी मुआहदे के बावजूद इसराइल का लबनान पर हमला। जनूबी लबनान के शहर नबातिया और उसके आस पास के कस्बों पर इसराइली बमबारी में कम से कम 14 अफराद शहीद और मुतअद्दिद ज़ख्मी हो गए। अमरीकी ईरान मुआहदे में लबनान जंगबंदी की शर्त तय होने के बावजूद लबनान के ज़िला नबातिया के अल-शर्क़िया, हुरूफ और कफ़ार सर के कस्बों को निशाना बनाया गया। इसराइली जंगी तैयारों ने शहर भर में हमले शुरू कर दिए। फ़िज़ाई हमले कफरजोस नबातिया के इलाके में अलवदीर के मोहल्ले पर हुए, जिसमें 8 अफराद हलाक हो गए। एक और हमले में अल-शर्क़िया और दोयर के इलाके लशामिया के इलाके को निशाना बनाया गया, जिससे एक मकान तबाह और 4 अफराद हलाक हो गए। हिज़्बुल्लाह मज़ाहमत कारों के हमले में इजरायली फ़ौज के टैंक बटालियन कमांडर समेत 4 फ़ौजी हलाक हो गए हैं। इजरायली मीडिया के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में हिज़्बुल्लाह के हमलों में 4 इजरायली फ़ौजी मारे गए। हिज़्बुल्लाह मज़ाहमत कारों के साथ झड़प में मारे जाने वालों में एक 32 साल अफसर भी शामिल है, जो इजरायली फ़ौज के टैंक बटालियन का कमांडर है। इजरायली मीडिया का कहना है कि दूसरे वाक़े में हिज़्बुल्लाह की जानिब से किए गए एक ड्रोन हमले में 5 इजरायली फ़ौजी ज़ख्मी भी हुए हैं। इजरायली फ़ौज की जानिब से जनूबी लबनान के इलाकों में हमले जारी हैं। अगर मेरी मुदाखलत ना होती तो इसराइल तबाह हो चुका होता। नेतन्याहू को किसी हद तक मुतवाज़ुन रखना होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर लिखा कि इसराइल को लबनान पर हमले करने से रोक सकता है। इसराइली मेरा एहतराम करते हैं और मेरी बात मानते हैं। ईरान जंग मज़ीद बढ़ती तो दुनिया भर में मुआशी बहरान पैदा हो सकता था। उनका मज़ीद कहना था कि अमरीका अमन के लिए पुरज़म है। हम लबनान, हिज़्बुल्लाह, इसराइल समेत तमाम मुहाज़ों पर मुकम्मल जंगबंदी की तवक्को रखते हैं। ट्रंप का मज़ीद कहना था कि आलमी मार्केटों में तेल की कीमतों में कमी और स्टॉक्स में इजाफे को पसंद कर रही है। अमरीका के लिए कामयाबी है कि तेल की कीमतें कम हो रही हैं और
فتح حاصل ہو رہی ہے۔ امریکہ کی طرف سے ایران کو 300 ارب ڈالرز کی ادائیگی نہیں ہو رہی، یہ جعلی خبر ہے، ڈیموکریٹس کا پروپیگنڈا چل رہا ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف نے واضح کیا ہے کہ معاہدے کی خلاف ورزی یا غیر ضروری مطالبات کا سخت جواب دیا جائے گا۔ وعدہ خلافی ہوئی تو ہم بھرپور رد عمل دیں گے۔ باقر کالیباف نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ سپریم لیڈر نے ہمیں معاہدے کی شکوں اور شرائط پر عمل درآمد یقینی بنانے کا ٹاسک دیا ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر نے کہا کہ اگر فریق مخالف کی جانب سے بدنیتی معاہدے کی خلاف ورزی یا حد سے زیادہ مطالبات سامنے آئے تو ہم دشمن کو سخت اور فیصلہ کن جواب دینے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں کریں گے۔ انہیں جنگ کے دوران ایک بار سبق سکھایا جا چکا ہے، اگر وہ دوبارہ اسی راستے پر چلنے کی خواہش رکھتے ہیں تو اس بار انہیں اس سے بھی زیادہ سخت جواب۔ صدر مملکت نے سپریم کورٹ اور وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹسز کے دورہ روس کی منظوری دے دی ہے۔ ذرائع کے مطابق صدر مملکت آصف علی زرداری نے چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان اور چیف جسٹس وفاقی آئینی عدالت کی 14ویں سینٹ انٹرنیشنل لیگل فورم میں شرکت سے متعلق وزیراعظم کی ایڈوائز پر منظور کر لیا ہے، جبکہ منظوری کے بعد چیف جسٹس پاکستان اور چیف جسٹس وفاقی آئینی عدالت روس کے شہر سینٹ پیٹرز برگ میں منعقد ہونے والے 14ویں سینٹ پیٹرز برگ انٹرنیشنل لیگل فورم میں شرکت کر سکیں گے۔ یہ بین الاقوامی قانونی فورم 24 سے 26 جون 2026 تک روس کے شہر سینٹ پیٹرز برگ میں منعقد کیا جائے گا، جس میں مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے اعلیٰ عدالتی، قانونی اور پالیسی ساز شخصیات کی شرکت متوقع ہے۔ ہم اپوزیشن کو اب بھی سیاسی مشاورت کی آفر کرتے ہیں۔ جمہوری انداز یہی ہے کہ بات چیت سے معاملات حل ہوں۔ سینیٹر رانا ثناءاللہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم نے میثاق کے استحکام پاکستان کرنے کا کہا اور یہ آفر اب بھی ہے۔ وزیر اعظم کے آفر کو مانا جائے اور ہم ہر طرح کی بات کرنے کو تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فیلڈ مارشل نے جو کردار ادا کیا اس پر اپوزیشن نے بھی ساتھ دیا۔ مولانا فضل الرحمان کو کچھ خدشات ہیں تو ہم کوشش کریں گے کہ ان کا گلہ دور کر دیں۔ مولانا نے بانی کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے، اس میں ہمارا تعلق نہیں بلکہ عدالتی فیصلہ کرے کی بانی کی صحت میں بہتری کے لیے اچھے اور اعلیٰ ماہرین موجود ہیں۔ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ وزیر خزانہ نے وعدہ کیا کہ IMF سے بات کر کے ٹیکس معاملات کو حل کروائیں گے۔ جو ٹیکس چھوٹ ختم ہو رہی ہے، کوشش ہے IMF سے بات کر کے اسے آگے بڑھایا جائے۔ حکومت نے پاسپورٹ نظام کو مکمل طور پر آن لائن کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس سلسلے میں ہوم ڈیلیوری کا سسٹم بھی تیار ہو چکا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت پاسپورٹ اینڈ امیگریشن ہیڈ کوارٹرز میں خصوصی اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں پاسپورٹ نظام میں اہم اصلاحات کے حوالے سے متعدد فیصلے کیے گئے۔ اس اہم اجلاس میں پاسپورٹ کے اجراء کو مکمل طور پر ای پاسپورٹ پر منتقل کرنے کا فیصلہ بنایا گیا ہے، جبکہ ای پاسپورٹ پر مکمل منتقلی کے بعد اس ضمن میں فراڈ اور جعل سازی کے امکانات کا خاتمہ ہو جائے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے نہ صرف شفافیت میں اضافہ ہوگا بلکہ شہریوں کو بھی بہتر سہولیات میسر آئیں گی۔ اجلاس میں پریمیم سروسز حاصل کرنے والے شہریوں کے لیے فیصلہ بھی کیا گیا ہے، انہیں پاسپورٹ پر آنے والے اخراجات کے مطابق فیس ادا کرنی ہوگی۔ اس کے علاوہ بیرون ملک اور اندرون ملک پاسپورٹ کی ہوم ڈیلیوری کے لیے ابتدائی کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ شہریوں کو ان کی دہلیز پر پاسپورٹ فراہم کرنے کا عمل جلد شروع کر دیا جائے گا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ آزاد جموں کشمیر کے بادشاہ رباب نے کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے احتجاج کا حصہ بننے سے مکمل انکار کر دیا۔ آزاد جموں کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد سمیت مختلف اضلاع میں معمولات زندگی معمول کے مطابق جاری ہے، جبکہ مختلف علاقوں میں تعلیمی، کاروباری اور سماجی سرگرمیاں بلا تعطل جاری رہیں۔ بھمبر، کوٹلی، نیلم اور میرپور میں بھی بازار کھلے رہے اور شہری معمول کے مطابق اپنی روزمرہ سرگرمیوں اور خرید و فروخت میں مصروف دکھائی دیے۔ آزاد جموں کشمیر کے عوام نے احتجاج کی کال مسترد کر کے پرامن اور باشعور شہری ہونے کا عملی ثبوت دیا ہے۔ پاکستان نے افغان طالبان کی جانب سے سرحد پار داعش کے ٹھکانوں پر حملہ کرنے کے دعوے کو مسترد کرتے ہوئے اسے جھوٹ اور پروپیگنڈا قرار دے دیا۔ پاکستان کی وزارت اطلاعات نے افغان طالبان کی وزارت دفاع کے بیان پر پاکستان کے 2 صوبوں پر فضائی حملے کرنے کے دعوے کی تردید کی۔ وزارت اطلاعات کے فیکٹ چیک ونگ نے افغان طالبان کے دعووں کو بے بنیاد اور گمراہ کن قرار دے دیا۔ وزارت اطلاعات کے مطابق داعش سمیت 2 درجن سے زائد دہشت گرد تنظیموں کے ٹھکانے افغان طالبان کے زیر کنٹرول علاقوں میں ہیں، جبکہ دہشت گرد گروہوں کی سرپرستی چھپانے کے لیے افغان طالبان کی جانب سے ایسے جعلی بیانات جاری کیے جاتے ہیں۔ افغان طالبان کا ایک ابتدائی نوعیت کا ڈرون شینکو خیبر کے قریب پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہوا۔ پاکستان ایئر فورس کے الرٹ فضائی دفاعی نظام نے در انداز ڈرون کی فوری نشاندہی کر کے اسے ناکارہ بنا دیا۔
सोमालिया में अगवा किए गए पाकिस्तानियों की महफूज रिहाई के लिए जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम मुगवियों के अहल खाना की जानिब से मुजाहरा किया गया। कायम मकाम अमीर जमात इस्लामी कराची सैफुद्दीन एडवोकेट ने सोमालिया में अगवा किए गए पाकिस्तानियों की महफूज रिहाई के लिए हुकूमत पाकिस्तान से फौरी और मौसर इकदाम का मुतालबा कर दिया है। कायम मकाम अमीर जमात इस्लामी कराची सैफुद्दीन एडवोकेट ने कहा कि 21 अप्रैल को सोमालिया के बहरी कज़ाकों ने 10 पाकिस्तानियों को अगवा किया था। ज़राए इबलाग के जरिए पूरी दुनिया को पैगाम देना चाहते हैं कि पाकिस्तानी को बाहिफाजत रिहा किया जाए। उन्होंने मुतालबा किया कि हुकूमत पाकिस्तान मुगवियों की रिहाई के मामले में संजीदगी का मुजाहरा करे। इस मौके पर नाज़िमा जमात इस्लामी कराची जावेदा फ़हीम ने कहा कि 10 घराने शदीद अजियत से गुजर रहे हैं और 2 माह गुजरने के बावजूद कोई पेशरफ्त सामने नहीं आई है। उन्होंने कहा कि अहल खाना रोज़ाना हुकूमत के दरवाज़ों पर दस्तक दे रहे हैं, जबकि 4 माह का बच्चा भी एहतजाज में शरीक है। जावेदा फ़हीम ने कहा कि वज़ीर आज़म से अपील है, जिस तरह वो आलमी सालसी में किरदार अदा कर रही हैं, उसी तरह बहरी कज़ाकों के कब्ज़े में मौजूद पाकिस्तानियों की रिहाई में भी अपना किरदार अदा करें। एडिशनल आईजी कराची ने शहर भर में सिक्योरिटी के मौसर इंतजाम और सख्त निगरानी की हिदायत जारी कर दी है। मुहर्रम उल हराम के पेश नज़र शहर में सिक्योरिटी इंतजाम मज़ीद सख्त कर दिए गए हैं। पुलिस हुक्काम के मुताबिक तमाम मुतालिका अफसरान को हिदायत की गई है कि वो अपने इलाकों में सिक्योरिटी सूरत हाल का मुसलसल जायजा लें और हिफाजती इक़दाम पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाएं। हुक्काम का यह कहना है कि मसाजिद और इमाम बारगाहों के अतराफ गैर ज़रूरी नकलो हरकत पर नज़र रखी जाए, जबकि हसास मकामात पर इजाफी नफरी भी तैनात रहेगी। शहरियों से अपील की गई है कि वो किसी भी मशकूक शख्स, लावारिस सामान या गैर मामूली सरगर्मी की सूरत में फौरी तौर पर मददगार 15 या करीबी पुलिस एहलकार को इत्तला दें। पुलिस के मुताबिक नमाज जुमा के दौरान फील्ड में मौजूद अफसरान और एहलकार अपनी जिम्मेदारियों की खुद निगरानी करेंगे, जबकि सिक्योरिटी ड्यूटी में गफलत या लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अपने मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मनशियात स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाइयाँ करते हुए 5 खवातीन समेत 11 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया, जबकि भारी मिकदार में आइस चर्स और हेरोइन बरामद की गई है। इंसदाद मनशियात फोर्स की जानिब से मुल्क भर में मनशियात स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। मुख्तलिफ शहरों में की गई 7 कार्रवाइयों के दौरान मजमूई तौर पर 42 किलोग्राम से ज्यादा मनशियात बरामद की गई है। तर्जुमान ANF के मुताबिक लाहौर, मुल्तान, सियालकोट, चारसदा और कराची में कार्रवाइयाँ अमल में लाई गई हैं। एयरपोर्ट्स और कार्गो शील्ड्स पर भी स्मगलिंग की मुताबिक कोशिशें नाकाम बनाई गई। मुलजमान के खिलाफ इंसदाद मनशियात एक्ट 1997 के तहत मुकदमा दर्ज करके मजीद तहकीकात शुरू कर दी गई है। कराची ट्रांसपोर्ट इत्तेहाद की अपील पर दूसरे दिन भी पहिया जाम हड़ताल जारी है। 8000 से जायद बसें, मिनी बसें और कोचेज अड्डों पर एहतजाजी तौर पर खड़ी हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट की हड़ताल की वजह से शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, जबकि ट्रांसपोर्ट की बंदिश से रक्षे वालों की चांदी हो चुकी है। मुंह मांगे किराए वसूल किए जा रहे हैं। सूबाई हुकूमत ने मसला हल करने के लिए ट्रांसपोर्टर से ताहाल राब्ता नहीं किया है, जबकि दूसरी जानिब सदर पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट अलायंस मलिक शहजाद आवान का कहना है कि सिंध हुकूमत कराची ट्रांसपोर्ट इत्तेहाद के जायज़ मुतालबात तस्लीम करे। कराची ट्रांसपोर्ट इत्तेहाद के मेंबरान ई चालान सिस्टम, थर्ड पार्टी इंश्योरेंस और भारी जुर्मानों के खिलाफ हड़ताल पर हैं। ट्रांसपोर्टर्स के साथ होने वाली ज्यादतियों की मजम्मत करता हूँ। उन्होंने मजीद कहा कि हुकूमत सिंध और ट्रैफिक पुलिस की गलत पॉलिसीज ने ट्रांसपोर्टर्स को एहतजाज पर मजबूर कर दिया है। G7 समिट में मोदी की शिरकत भारत के लिए बदनामी का सबब बन गई है। खुद को आलमी रहनुमा के तौर पर पेश करने वाले मोदी को अमरीकी सदर से मुलाकात महंगी पड़ गई। भारत में तवील तरीन मुद्दत तक इक़्तिदार में रहने वाला मोदी अमरीकी सदर से गुफ्तगू के दौरान भौखलाहट का शिकार हो गया। डोनाल्ड ट्रंप के सामने एक लफ्ज़ न बोल पाने वाले मोदी को अमरीकी सदर ने कातिल का लक़ब दे दिया। टेलीप्रॉम्प्टर के सहारे तकरीरें करने वाला मोदी हाथ में पर्ची लेकर भी ट्रंप के सामने एतमाद से 2 लफ्ज़ न बोल सका। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कॉकरोच जनता पार्टी ने तंजिया ट्वीट में कहा, क्या मुलाकात में मोदी बगैर टेलीप्रॉम्प्टर के एक लफ्ज़ भी नहीं बोल सकता। आलमी जरीदे अल जज़ीरा के मुताबिक G7 समिट में मुलाकात के दौरान अमरीकी सदर ट्रंप ने मोदी को कातिल कह दिया। मोदी के हुक्म पर गुजरात में 2002 में होने वाले फसादात में सैकड़ों मुसलमानों को कत्ल और जिंदा जला दिया गया था। भारतीय तजियाकार सुशांत साहरीन के मुताबिक अमरीका ने इस बार भी भारत पर सख्त टैरिफ और दबाव डालकर ताल्लुकात बहाल करने का ड्रामा किया। मोदी हुकूमत भारत के साथ अमरीकी रवैये पर सिर्फ आंखें बंद करके सच छुपाने की कोशिश कर रही है। ईरान अमरीका जंगबंदी और अमन मुआहदे में पाकिस्तान की कामयाब सालसी पर भारत में मोदी हुकूमत पर शदीद तनकीद होने लगी। भारतीय अपोजिशन और मीडिया पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी और उसके सारे जाने को मोदी सरकार की नाकामी करार दे दिया गया। भारतीय जरीदे दी ट्रिब्यून के मुताबिक कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी जे राम रामेश ने कहा कि ईरान अमरीका मुआहदे को इस्लामाबाद
MOU قرار دیا جانا خطے میں پاکستان کی بڑھتی اہمیت اور عالمی اثر و رسوخ کو ظاہر کرتا ہے۔ معاہدے کا نام اسلام آباد مفاہمتی یادداشت رکھنا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ عالمی سطح پر پاکستان کی اہمیت بڑھ گئی ہے۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ مغربی ایشیا کے سیاسی اور سیکیورٹی منظرنامے میں پاکستان کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ بھارت کے لیے تشویش کا باعث ہے۔ ماہرین کے مطابق مودی حکومت کی نااہلی کے باعث بھارت کو سفارتی، دفاعی اور بین الاقوامی تجارتی میدان میں مسلسل رسوائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پاکستان کو سفارتی تنہائی کا شکار کرنے کا خواب دیکھنے والے مودی سرکار آج خود دنیا بھر میں تنہائی کا شکار نظر آ رہی ہیں۔ ایران امریکہ امن معاہدہ ناکام بنانے کے لیے یہود و ہنود کا گٹھ جوڑ پھر سامنے آ گیا۔ ایران امریکہ جنگ بندی اور امن معاہدے میں پاکستان کی سفارتی کامیابی پر بھارتی اور اسرائیلی قیادت کی بے چینی واضح ہے۔ بھارت اور اسرائیل ابتدا سے ہی پاکستان کی دنیا کو جنگ کے شعلوں سے بچانے کی کوشش کو ناکام بنانے کے لیے سرگرم رہے ہیں۔ بھارت میں تعینات اسرائیلی سفیر کی حالیہ گفتگو نے بھارت اور اسرائیل کے مذموم عزائم کو بے نقاب کر دیا۔ اسرائیلی سفیر نے بھارتی نیوز ایجنسی سے گفتگو میں پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان ہمارا دوست نہیں ہے، ہم اسے کسی مثبت مذاکراتی فریق کے طور پر نہیں دیکھتے۔ ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ دوسرے ممالک آگے بڑھیں، نہ کہ پاکستان جیسا کوئی ملک۔ ہم پاکستان کو ان ممالک میں شمار نہیں کرتے جنہیں ہم اس عمل کا حصہ بنانا چاہتے ہیں۔ واضح رہے کہ امریکی صدر ٹرمپ بھی لبنان کے حوالے سے اسرائیلی اقدامات کو جنگ بندی کے لیے خطرناک قرار دے چکے ہیں۔ بین الاقوامی امور کے ماہر عمر کریم کے مطابق پاکستان نے دونوں ممالک کے درمیان پیغام رسائی میں مرکزی کردار ادا کیا اور انہیں مذاکرات کی میز پر لے کر آیا۔ پاکستان کی سول اور عسکری قیادت نے شاندار سفارتکاری سے دنیا کو تباہ کن جنگ سے بچایا جو بھارت اور اسرائیل کو ہضم نہیں ہو رہا۔ طالبان رجیم میں افغانستان دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہ قلعہ داعش کا ایک اور سرغنہ گرفتار۔ افغان سرزمین پر موجود داعش میڈیا چیف کی گرفتاری نے طالبان کا اصل دہشت گرد چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کر دیا ہے۔ طالبان رجیم کی سرپرستی میں افغان عالمی دہشت گردوں کے لیے محفوظ پناہ گاہ اور لانچنگ پیڈ بن چکا ہے، جبکہ ترک جزیرہ ایجنسی کے مطابق ترک انٹیلیجنس نے سرحدی علاقے کے قریب افغانستان سے آپریٹ کرنے والے دہشت گرد گروہ داعش خراسان کے سرغنہ احمد کو گرفتار کر لیا ہے، جبکہ دہشت گرد گروہ داعش خراسان کے گرفتار میڈیا چیف نے دہشت گردوں کی تربیت کا بھی اعتراف کیا ہے۔ داعش خراسان کے سرغنہ نے پروپیگنڈا، تخریب کاری اور دہشت گردی کے لیے سہولت کاری کی ہے۔ پاکستان متعدد بار اقوام متحدہ سمیت عالمی فورمز پر افغانستان کو دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہ بننے کے حوالے سے خبردار بھی کر چکا ہے۔ پاکستان کے اقوام متحدہ میں سفیر عاصم افتخار احمد کے مطابق داعش، القاعدہ، فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان سمیت متعدد دہشت گرد گروہ افغانستان میں آزادانہ طور پر سرگرم ہیں۔ کھیل کے میدان سے خبر شامل کریں۔ آپ کو بتائیں کہ ایشین ڈبل اسکواش چیمپئن شپ میں پاکستان نے بھارت کو شکست دے کر کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ پاکستان کی دونوں ٹیموں نے کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ ایک طرف نور زمان اور ناصر اقبال نے بھارت کے راہل بھیتا کو اور سورج کمار کو 0-2 سے شکست دی، تو دوسری جانب محمد حمزہ خان اور محمد عاصم خان نے ہانگ کانگ کی جوڑی کو 0-2 سے ہرا دیا۔ واضح رہے کہ سرابق ملیشیا کے کوارٹر فائنل مقابلے آج کھیلے جائیں گے۔ جنوبی افریقہ ویمنز انڈر 19 ٹیم پہلی بار پاکستان کا دورہ کرے گی، جبکہ PCB کے مطابق جنوبی افریقہ انڈر 19 کے پہلے دورہ پاکستان میں میزبان پاکستان ویمنز انڈر 19 ٹیم کے خلاف میچ T20 میچز کی سیریز شیڈول کی گئی ہے۔ 5 میچوں پر مشتمل یہ سیریز 14 سے 24 جولائی تک کراچی کے نیشنل بینک کے اسٹیڈیم میں کھیلی جائے گی، جبکہ میچوں کے اوقات کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ جنوبی افریقہ ویمنز انڈر 19 ٹیم 10 جولائی کو کراچی پہنچے گی۔ دونوں ممالک کی انڈر 19 ٹیموں کے درمیان سیریز کا پہلا میچ 14 جولائی کو کھیلا جائے گا، جبکہ بقیہ میچز 17، 19، 22 اور 24 جولائی کو کھیلے جائیں گے۔ پاکستان ویمنز انڈر 19 ٹیم نے اپنی آخری 2 طرفہ T20 سیریز بنگلہ دیش کے خلاف کھیلی تھی، جہاں قومی ٹیم نے 5 میچز کی سیریز 2-3